मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। मुल्हिद लोग बोलते हैं कि ये जो है ना पानी देखो, पानी कहीं पड़ा रहता है तो उसमें खुद ब खुद जरासीम पैदा हो जाते हैं। तो यही इसका मतलब है, हयात पैदा करने के लिए किसी क्रिएटर की ज़रूरत नहीं है, ये खुद ब खुद जरासीम पैदा हो रहे हैं और फिर वही जरसूमा तरक्की करते करते इंसान बन गया। ओ भाई, यही अजीब बात है कि उस पानी में जरासीम पैदा कैसे होते हैं? चारों तरफ से ढका हुआ है, वो कीड़े कहाँ से आ गए उसमें? इसका कुरान ने जवाब दिया है, वजअलना मिनल माइ कुल्ल शैइन हय्यिन, हमने हर जानदार चीज को पानी से पैदा किया है। ऐसी खासियत पानी में रख दी है। ये तो इस पानी में जो जुर्सूमे पैदा होते हैं ना, जो कीड़े पैदा होते हैं, ये कीड़ा खुद एक अजीब कुदरत का नमूना है। ये बता रहे कि मैं एवोल्यूशन के नतीजे में पैदा नहीं हुआ, अगर होता तो लाखों साल लगते उसमें पानी में कीड़े पैदा होने में, बहुत जल्द हो जाता है। और एक कीड़े का जो सिस्टम है ना, जितना पेचीदा है, इंसान का भी उतना ही पेचीदा है। दोनों की पेचीदगी में कोई फर्क नहीं है, वो भी बहुत अजीब है। हुजम छोटा होने से ये नहीं होता कि उसका सिस्टम सादा होना शुरू हो जाए। बास जानवर ऐसे जितने छोटे हैं उनका सिस्टम उतना पेचीदा है। शहद की मक्खी देख लो, बड़ी है कि छोटी है? अब ये जो कहते हैं ना कि पहले सादा सा एक सेल पैदा हो गया, सेल सादा है ही नहीं, सही है ना? अबे क्या हो गया? देखो, इंसान की बॉडी की एक इकाई है। मैं तो कोशिश करता हूँ बहुत सीरियसली बयान करूँ, लेकिन अबे तबे के बगैर बात होती नहीं है। मुसीबत ही है ना। आप लोग के चेहरों को देख के लगता है क्या? देखो, मैं आपका बाप नहीं हूँ, लेकिन बाप जब बेटे को समझा रहा होता है वो अबे तबे पर आता है। उसकी नीयत ये होती है कि फॉर्मेलिटी पूरी नहीं करनी, खोपड़ी में बात उतारनी है। ये अबे तबे के बगैर नहीं होता। बाप कह रहा है, अबे क्या कर, तेरे को मैंने भेजा किधर था? अबे तू मगत कर क्या रहा है? कहता ना बाप। लेकिन लेक्चरार ऐसा नहीं करेगा। यूनिवर्सिटी में लेक्चरार आएगा, व्हाइट बोर्ड पे अपना सबक पढ़ा के, वो अबे तबे नहीं, बस वो अपने उसको तनख्वाह मिलती है लेक्चर डिलीवर करके। और जितने पढ़े लिखे कंट्री है ना, उनमें लेक्चर बहुत ही शाइस्ता तरीके से डिलीवर किया जाता है। हमारे यहाँ तो टीचर थोड़ा सा उठा देगा आपको। हमारे दोस्त ने बताया जर्मनी में, कह रहे हम क्लास के दरमियान सो भी जाते थे तो टीचर को उठाने की इजाज़त नहीं थी। छोरा है, सोने दो, आपका काम है पढ़ाना, पतली गली से निकलना। शायद उठा भी देते हो, मुझे नहीं पता, बाज़ दफ़ा एक खबर सही नहीं होती, लेकिन ये कि छेड़ने की इजाज़त नहीं है वहाँ ज़्यादा किसी को। आपका काम है पढ़ाओ, जिसने पढ़ना है पढ़े, नहीं पढ़ना नहीं पढ़े। तो लेक्चरार में और मेरे भाई किसी समझाने वाले में फ़र्क होता है। पैगंबरों ने मिसालों से बातों को समझाया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो आप लिखी हुई किताब दे के चले जाते, मिसालें ना देते। आप समझा देते, भाई ये तौहीद है, ये अक्ल के ख़िलाफ़ है शिरक करना, ये बुतों को तुम बनाते हो। 2-4 दलाइल देते, 8-10 दे देते दलाइल, और बता देते ये हलाल है, ये हराम है, अपनी नबूवत के कुछ मोजज़े दिखा देते और चले जाते। लेकिन हम देखते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे मुख्तलिफ़ तरीक़ों से, मिसालों से, और कुरान में तो इतनी मिसालें भरी हुई हैं। औ का ज़ुलुमातिन फ़ी बहरिल लुज्जिय्यिन यग़शाहु मौजुम मिन फ़ौक़िही मौज। कभी उसकी मिसाल दे रहा है कुरान जो अंधेरों में है, हिदायत पे नहीं है। कभी कुरान मिसाल देता है कि जंगलों में जैसे बारिश हो रही हो और बिजलियां कड़क रही हों, तो मुनाफिक की मिसाल देता है, बिजली कड़कती है तो रास्ता नजर आता है, जैसे ही बिजली गायब हुई तो फिर अंधेरों में। इतनी मिसालें हैं। तो ये इसलिए कि कुरान चाहता है कि बात हमारे दिमाग में बैठ जाए। तो ये जो पानी पे जरसों, मैं अर्ज कर रहा था कि छोटी सी मखलूक कीड़ा, इसका अंदर का सिस्टम बहुत पेचीदा होता है। ऐसा नहीं होता कि ये आप कह दें कि पहले एक सेल वजूद में आया और सेल से तरक्की करते करते, ये जो एक सेल है ना, हाँ मैं यहाँ से आबे तबे पर आया था,
کہ سیل جو ہے نا انسان کی باڈی کی ایک پہلی اینٹ کو کہتے ہیں. یہی ہوتا ہے نا, کہتے ہیں دنیا میں سب سے بڑا جو سیل ہے وہ کیا ہے, جس کو اردو میں خلیہ کہتے ہیں. سب سے بڑا سیل انڈا ہے. بھائی دیکھو, جب یہ ہم عمارت, کچھ ایسے لڑکے بھی بیٹھے ہوتے ہیں کیونکہ کھوپڑی میں بات آ نہیں رہی ہوتی ہے کیا کہہ رہے ہیں, یہ جو دیوار ہے نا اس کی بنیادی اکائی ایک اینٹ ہے نا, کیا خیال ہے, وہ اینٹیں جمع کرتے کرتے پوری عمارت بن جاتی ہے. تو اس کو توڑتے چلے جائیں گے تو آخر میں ایک اینٹ آئے گی نا. تو بالکل انسان کی باڈی مختلف خلیوں سے مل کے بنی ہوئی, خلیہ بھی کہتے ہیں, بعض خلیہ کہتے ہیں, واللہ اعلم. تو آپ توڑتے چلے جائیں نا, توڑتے چلے جائیں تو جیسے انڈے میں ایک زردی ہوتی ہے, پھر ایک سائٹوپلازم ہوتا ہے جو اس کے سفیدی کہا جاتا ہے, اس کے اوپر ایک جھلی ہوتی ہے, یہ ایک اکائی ہے. یہی سیل ٹوٹتے ٹوٹتے کروڑوں سیل میں تبدیل ہوتا ہے. لیکن جب کروڑوں سیل میں تبدیل ہوتا ہے تو ان کروڑوں میں بھی اندر یہی ہوگا. جیسے انڈے سے کیا بنتا ہے, اتنا تو پتا ہوگا نا آپ لوگوں کو, انڈے سے چوزا بنتا ہے نا, تو وہ چوزے میں یوں سمجھیں کہ کروڑوں انڈے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, چھوٹے چھوٹے, یہی کروڑوں انڈے ہیں. تو یہ جو سیل ہے نا, جس کو انڈا تو اللہ نے بڑا کر کے دکھا دیا نا کہ یہ اتنا بڑا ہے, ٹھیک ہے نا, ایک سب سے بڑا سیل دنیا میں شتر مرغ کا انڈا ہوتا ہے. اس میں آپ چائے پی لیں اس کے چھلکے میں, شتر مرغ کے انڈے کو آپ درمیان سے کاٹیں, اس میں سوئمنگ پول بنا کے تیریں, آپ جوس پئیں, چائے پئیں, یا کہیں جنگل میں جائیں تو وہ اس کے طور پر, وہ جو کیمپ کے طور پہ استعمال کریں. اتنا بھی بڑا نہیں ہوتا خیر, لیکن یہ ہے کہ بہت بڑا ہوتا ہے. تو یہ جو سیل ہے نا, یہ اتنی پیچیدہ چیز ہے, اتنی پیچیدہ چیز ہے کہ انسان کی جو پیچیدگی ہے نا وہ سیل بھی ویسا ہی ہے. تو یہ خود ایک بہت بڑا سوال ہے. میں یہی اس کر رہا تھا کہ آپ توڑتے چلے جائیں گے نا, چھوٹا کرتے چلے جائیں گے چیز, یعنی جانور چھوٹے ہیں وہ پیچیدہ انسانوں سے زیادہ ہیں. مچھر کی اتنی سی کھوپڑی میں کہا جاتا ہے 100 سے زیادہ آنکھیں ہوتی ہیں, اتنی سی کھوپڑی میں. اب ایک آنکھ ایک ڈیجیٹل کیمرہ ہے. بتاؤ یہ سادہ مشین ہے یا پیچیدہ مشین ہے؟ یہ عام ڈیجیٹل کیمرے سے زیادہ انسانی آنکھ پیچیدہ ہے. تو اتنی سی کھوپڑی میں 100 آنکھیں فٹ کر دینا ہے بھائی, اتنی سی کھوپڑی میں 100 ڈیجیٹل کیمرے, یہ تو انسان نہیں کر سکا اب تک. تو پانی کے اندر اگر جرمز پیدا ہو جاتے ہیں, کیڑے پیدا ہو جاتے ہیں, فوراً ہوتے ہیں, آنن فانن ہوتے ہیں. تو یہ تو اللہ کی اس آیت کا مصداق ہے, وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ, ہم نے ہر زندہ چیز کو کس سے پیدا کیا؟ پانی سے. یہ خدا کی قدرت ہے. ادھر پانی آیا, ادھر فوراً ایک کیمیائی عمل شروع ہو گیا, حیات وجود میں آنا شروع ہو گئی. تبھی ہمیں زمین کے علاوہ کہیں حیات ملتی نہیں ہے. یہ مادی زندگی نہیں ہے, وہ دوسری زندگی تو ہے, فرشتوں کی, جنات کی, وہ تو کہیں بھی ہو سکتی ہے. وہ بھی جنات بھی زمین پہ ہوتے ہیں لیکن جاتے ہیں, اوپر بھی جا سکتے ہیں, وہ آسمانوں پہ بھی جا سکتے ہیں. لیکن جو مادی حیات ہے نا, جو جس کو انسان جس قبیلے سے ہے, یہ حیات جہاں پانی ہے وہاں ہے, پانی نہیں ہے تو یہ حیات نہیں ہے. پانی سے ہر چیز کو پیدا کیا. کیسے سیکنڈوں میں, منٹوں میں پیدا کر دیتا ہے وہ. آپ دیکھیں کہ ہم کہیں پانی جمع ہوتا ہے نا تالابوں میں, کوئی مچھلی کو کچھ بھی نہیں ہوتا, مچھلیاں پیدا ہو جاتی ہیں وہاں پہ. وہاں پتہ نہیں اللہ نے پہلے سے کوئی انڈے رکھے ہوئے ہیں, کیا سسٹم ہے اللہ ہی جانے.